बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। गुज़श्ता रोज़ हुकूमत की जानिब से FBR की जानिब से एक ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लॉन्च किया गया है और बड़े फातिहाना अंदाज में, एक खुशखबरी के अंदाज में वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस हवाले से ट्वीट किया और कौम को बताया कि हमने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लॉन्च कर दिया है। इससे हुकूमत का रेवेन्यू बढ़ेगा और इकॉनमी को डिजिटलाइज करने में मदद मिलेगी और इस पर उन्होंने पूरी कौम को मुबारकबाद दी है। अब ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है क्या, ये कैसे काम करेगा, इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि ये किन किन शोबों में इब्तदाई तौर पर लॉन्च किया गया है। लेकिन हमारा फोकस रहेगा इन 5 में से एक शोबा ऐसा है जो डायरेक्ट पब्लिक हेल्थ से रिलेटेड है और इसमें हुकूमत की पॉलिसी जो है वो क्लियर नज़र नहीं आ रही कि इस शोबे को हुकूमत किस पर्पस के लिए इस्तेमाल करना चाह रही है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ तंबाकू नोशी की जो इंडस्ट्री है उस हवाले से, क्योंकि ये जो 5 शोबों में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम लॉन्च किया गया है, इनमें लेदर शामिल है, इसमें सीमेंट शामिल है, इसमें मशरूबात शामिल हैं, इसमें शुगर शामिल है और इसमें ये जो तंबाकू इंडस्ट्री है ये शामिल है। और इसी हवाले से कल एक तकरीब भी हुई जहलम में, जहां पर जाकर ख़ुद चेयरमैन FBR ने एड्रेस किया उस तकरीब से और वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन जो हैं वो भी वहां पर मौजूद थे और ये तकरीब के जो ऑर्गेनाइज़र थे वो पाकिस्तान टोबैको कंपनी थी। अब ये जो टोबैको इंडस्ट्री है, सालाना इसमें अरबों रुपए का टैक्स इकट्ठा होता है, सालाना अरबों रुपए के टैक्स की चोरी की बातें की जाती हैं। इसके कुछ फिगर्स हैं वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और कल जो दावा किया CEO हैं सैयद अकबर अली शाह, जो कि पाकिस्तान टोबैको कंपनी के CEO हैं, उन्होंने बताया कि उनकी कंपनी की जानिब से गुज़श्ता 5 साल में कितना टैक्स अदा किया गया है और फिर ये कि कितनी वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और जो वज़ीर ख़जाना है शौकत तरीन, उन्होंने भी इस इंडस्ट्री की तरफ से जो टैक्स दिया जाता है उसकी बात की और फिर रेवेन्यू बढ़ाने के हवाले से, क्योंकि हुकूमत का हमेशा से ये पर्पस रहता है कि रेवेन्यू को जनरेट किया जाए। और फिर उन्होंने रियासत मदीना का जो वज़ीर आज़म इमरान खान का तस्वुर है कि उस तरफ वो पाकिस्तान को लेकर जाना चाहते हैं, तो इस पर भी शौकत तरीन ने वहीं पे खड़े होकर पाकिस्तान टोबैको कंपनी की तकरीब में कहा कि रियासत मदीना के तस्वुर को पूरा करने के लिए जो है वो हमें रेवेन्यू बढ़ाने की ज़रूरत है। लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि क्या इस तस्वुर को पूरा करने के लिए हमें बाय होकर रोक चलना पड़ेगा या कुछ अपने बुनियादी असूल भी तय करने होंगे। इस हवाले से आगे जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ये फिगर्स बता दूं कि जो CEO सैयद अकबर अली ने कोट किए हैं, उनके मुताबिक पाकिस्तान टोबैको कंपनी 5 साल में 400 अरब रुपए का इन्होंने टैक्स और ड्यूटीज़ अदा की हैं और इसके अलावा गुज़श्ता 1 साल के दौरान तकरीबन $3 करोड़ के सिगरेट इन्होंने एक्सपोर्ट किए हैं। अब ये जो टोबैको इंडस्ट्री है, इसके बारे में कहा जाता है कि ये तकरीबन 70 अरब से ज़ायद की टैक्स चोरी की जा रही है इसमें और इसी के तदारुक के लिए ये टैक्स का जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है इसको लाया गया है। अब ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम जो है वो कैसे काम करेगा, होगा ये कि कंपनी के अंदर जब एक सिगरेट की डब्बी तैयार होती है, वहाँ से निकलती है, तो वहाँ पर डब्बी के ऊपर ही एक बार कोड होगा और वहाँ पर FBR का एक सिस्टम चिप नाफिज लगाई जाएगी, नस्ब की जाएगी, जिसमें ये सारा कुछ काउंट होता जाएगा कि कंपनी से कितना माल निकल रहा है, तो उसी हिसाब से जो है वो टैक्स भी अदा किया जाएगा। ये जो सिगरेट बनाने वाली कंपनियां हैं, इनका बड़ा जो है ये हमेशा ये इशू जो है वो उठाती रहती हैं। इस हवाले से अखबारों में एड्स भी आते हैं कि ये मलबा डालते हैं जो जाली कंपनियां हैं बकौल इनके, कि कुछ जाली कंपनियां हैं जो जाली सिगरेट बनाकर बेच रही हैं और वो टैक्स चोरी करती हैं, ये अपना टैक्स पूरा करते हैं। लेकिन कुछ माहिरीन के मुताबिक ये महज इल्ज़ाम है, क्योंकि अक्सर ये जो कंपनियां हैं सिगरेट बनाने वाली, जो रजिस्टर्ड कंपनियां हैं, इन्होंने ही अपनी आगे शेल कंपनियां बनाई हुई होती हैं जो कि जाली सिगरेट बनाकर जो है वो बेचती हैं और उससे टैक्स चोरी का जो है वो काम लिया जाता है। वो हुकूमत के किसी खाते में नहीं आती, लेकिन जो है वो अपना रेवेन्यू वो जनरेट कर रहे होते हैं। तो इसी तरह से ये इस पर काफ़ी जो है ये कहा जाता है कि ये सिर्फ 34% टैक्स देती हैं कंपनियां और
زیادہ اس میں ٹیکس چوری ہوتی ہے۔ اسی حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے غالباً 2019 میں ایک اعلان کیا تھا، کیبنٹ سے اس کی اپروول بھی ہوئی تھی کہ ٹوبیکو پر جو ہے وہ ہیل ٹیکس لیا جائے گا، اور پھر اس سے جتنی جنریشن ہوگی وہ عوام کی صحت کے منصوبوں پر وہ پیسہ لگایا جائے گا۔ وہ ٹیکس لگا نہیں لگا، اس حوالے سے جو فائنانس رپورٹرز ہیں، فائنانس بیٹ کو کور کرنے والے لوگ ہیں، وہ کلیئر نہیں ہیں، کیونکہ بجٹ میں اس چیز کا ذکر نہیں تھا، تو وہ شاید ٹیکس کہیں ادھر ادھر ہو گیا ہے یا کہیں کسی اور مد میں اس کو کمپنسیٹ کر دیا گیا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ جس پر حکومت کو کلیئر پالیسی بنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ جو ٹوبیکو ہے اس کا استعمال براہ راست عوام کی ہیلتھ پر اس کے بڑے اثرات پڑتے ہیں۔ لوگ دل کی بیماریوں کا جو ہے وہ شکار ہوتے ہیں، اس میں کینسر کا خدشہ ہوتا ہے، فالج کا خدشہ ہوتا ہے، لنگز کا کینسر خاص طور پر، اور یہ ایسی بیماریاں ہیں جو ایک دفعہ ہو جاتی ہیں تو یہ اس طرح سے یہ قابل علاج بھی نہیں ہے کہ اگر لنگز کو ڈیمیج ہو گیا ہے تو ڈاکٹروں کے مطابق یہ پھر ایسا نہیں ہے کہ اس کو ریکور بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ نیکوٹین کا زیادہ سے زیادہ استعمال جو ہے وہ اس طرح کے اندر خرابیاں پیدا کر دیتا ہے انسان کے اندر کہ وہ پھر اس کو وہ لا علاج بنا دیتی ہیں۔ اور ٹوبیکو کے استعمال کے حوالے سے جو فگرز آ رہے ہیں وہ خاصے الارمنگ ہیں کہ تقریباً 15 سال سے کم عمر 1200 بچے روزانہ کی بنیاد پر تمباکو نوشی کا استعمال سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں کہ وہ کیوں تمباکو نوشی کی طرف راغب ہوتے ہیں۔ اس کا بنیادی تو ہمیں جو لگتا ہے، اور ماہرین بھی اس پر اتفاق کرتے ہیں، کہ ہمارے معاشرے میں گھر میں بڑا بھائی یا پھر والد سگریٹ نوشی کرتے ہیں تو پھر جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے جو ابھی ینگ ہوتا ہے وہ بھی اسی طرف راغب ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو بڑا دکھانے کے لیے، یا پھر بڑوں کو جو ایک عادتیں بندہ کاپی کرتا ہے اسی میں سے ایک عادت یہ بھی ہوتی ہے جس کو کاپی کر لیا جاتا ہے، اور یوں پھر یہ بچہ ایڈکٹیو ہو جاتا ہے، کیونکہ نیکوٹین جو ہے وہ بندے کو زیادہ ایڈکٹیو کرنے کی اس میں صلاحیت ہے کہ جب بندہ ایک دفعہ نیکوٹین کا استعمال شروع کر دیتا ہے تو پھر اگر اس کو نہیں ملتی تو وہ مختلف بیماریوں کا تو شکار ہوتا ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ اس میں چڑچڑا پن بھی آ جاتا ہے، جس میں گھریلو جو ایک ماحول ہوتا ہے وہ بھی خراب ہوتا ہے۔ اور خاص طور پر جو اسکولوں کے بچے ہوتے ہیں 8ویں جماعت سے تقریباً یہ بچے اس طرف جو ہے وہ راغب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور حکومت واضح طور پر اس پر پالیسی بنائے کہ حکومت نے جو ہے وہ اس انڈسٹری کو آگے کیسے لے کر جانا ہے، کیونکہ یہ تو ایک انٹرنیشنل فینومنا ہے، آپ اس کو بین تو کر نہیں سکتے کیونکہ پوری دنیا میں ہی سگریٹ نوشی ہوتی ہے، ساتھ میں ایک سٹیمپ تو ضرور لگی ہوئی ہوتی ہے کہ جی تمباکو نوشی لیے انجوریس ہے، یہ صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے، لیکن جو ہے وہ لوگ خرید رہے ہیں، اور کم عمر بچوں کو تو سگریٹ ویسے ہی دیے جا رہے ہیں۔ یہاں پر یہ بات کی گئی کہ جو کھلے سگریٹ ہیں ان کی فروخت کو بین کرنے کا کہا گیا، لیکن اس پر امپلیمنٹیشن ہوا نہیں ہوا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ اب آپ پبلک میں جائیں کسی بھی چھوٹے سے ڈھابے پر، کسی سٹال پر، وہاں پر آپ کو کھلے سگریٹ ویسے ہی مل رہے ہیں اور حکومت اس پر کوئی امپلیمنٹیشن نہیں کرا رہی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، چیکس لگانے پڑیں گے حکومت کو کہ یہ جو ایک پالیسی لائی گئی تھی کہ کھلے سگریٹ کی فروخت ممنوع ہے، اس پر جو ہے وہ سختی سے عمل درآمد کرانا ہوگا، تاکہ یہ جو ایک بڑی تعداد 1200 بچے روزانہ کی بنیاد پر اس دلدل کی طرف جا رہے ہیں، ان کو روکنے کے لیے بڑے سخت اقدامات کی ضرورت ہے۔ اور آئی ہوپ کہ یہ جو گورنمنٹ ہے اس طرف ضرور سوچے گی، کیونکہ منشیات کا استعمال روکنے کے حوالے سے خاصی باتیں کی ہیں وزیر اعظم عمران خان نے مختلف ایڈریس میں کہ اسکولوں کے بچوں کو، کالجوں کے بچوں کو اس دلدل سے ہمیں نکالنا ہے، اس دلدل میں جانے سے ہمیں بچانا ہے۔ تو حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے واضح پالیسی لائے تاکہ جو قوم کا مستقبل ہے، جو ینگ بچے ہیں، وہ اس طرف جانے سے بچ سکیں۔ انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔